बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। ये सेगमेंट है आपके सवालात का और पहला सवाल है समीना शाहिद का। ये लिखती हैं, सर मेरे शौहर मुझे मेरी माँ के घर नहीं जाने देते। समीना, ये सिर्फ आपका मसला नहीं है, बहुत सारे शौहरों को ये मसला है। असल में आप शौहरों को नहीं समझते, उनकी माँ को भी नहीं समझते। याद रखिएगा, अगर 26-27 साल आप अपनी माँ के पास रहे हैं, अपने परवरिश वहाँ पाई, आपकी पूरा जो ग्रोन अप है, आपकी ग्रोथ सारी वहाँ हुई, आपकी एजुकेशन वहाँ हुई, तो अगर आप कुछ अरसा आप वहाँ कम जाओगे तो कोई मसला नहीं हो जाएगा, रिश्ता कायम रहेगा, रिश्ते की मिठास भी कायम रहेगी। कभी कभी जाने से कभी भी आपको मना नहीं करेंगे। लेकिन ऐसे सास ससुर और मियाँ आम तौर पे ये समझते हैं कि लड़की इस नए पानी की मछली नहीं बन रही, उसकी जड़ें इस नए घर में आके नहीं लग रही। कभी उन्हें ये ख्याल होता है कि इसकी माँ जड़ें नहीं लगने दे रही, कभी बहन के बारे में, कभी किसी और के बारे में। तो बजाय इसके कि आप उनको मज़ीद तशवीश में मुब्तला कर दें। अभी देखें, नई नई शादी हुई है, कुछ अरसे बाद प्रेगनेंसी के बाद आपको बिलाखर आराम के लिए उसी घर में जाना है, फिर तो जो जाने देंगे। क्योंकि जब लड़की प्रेग्नेंट होती है तो फिर ससुरालियों से आमतौर पर उसकी एहतियातें नहीं होती, उसकी खिदमत भी नहीं होती, उसके काम काज भी नहीं होते, तो फिर आराम से उसको भिजवा देते हैं पार्सल करके अपनी अम्मा अब्बा के पास। तो ठीक है, वो एक कुदरत मौका देती है, आप वहाँ कई माह रहोगे और ख़िदमतें भी कराओगे और जो आपका गैप था मिलने का वो पूरा हो जाएगा। छोटी छोटी बातों को इशू मत बनाएं। जब आप इशू बनाते हैं तो आपकी ज़ुबान पे शिकवा आता है, आपकी ज़ुबान पे गिला आता है, शौहर के कानों में भी पहुँचता है और शौहर बग़ैर किसी ब्रेक के, बग़ैर किसी तौक़ुफ़ के अपनी माँ को जाके बता देता है। तो यूँ बदगुमानी का सर्कल पूरा होता है और इसकी बुनियाद कोई और नहीं होता, आप होते हो। सनील अल्ताफ़ ने पूछा है कि अगर शौहर बद अखलाक हो और बदज़ुबान भी हो तो फिर कैसे डील करें। बेटा जी, इसका दो तरह से डील हो सकता है। एक डीलिंग तो ये हो सकती है कि उसके मुकाबले पे बदज़ुबानी करें, मार खा के घर आ जाए, रिश्ता ख़त्म। दूसरा ये है कि बदज़ुबानी और बद अखलाकी का उसने कोई ठेका नहीं लिया हुआ, कोई ना कोई वाक़या ऐसा होता होगा जो उसको नापसंद होता होगा, कुछ ना कुछ ऐसा रूनुमा होता होगा जिसमें उसकी बर्दाश्त ख़त्म हो जाती होगी। उसके कानों में कोई शिकायत पहुंचती होगी माँ की या बहन की तरफ से, आपकी तरफ से किसी न किसी नादानी का उस तक रिपोर्ट हुई होती है। तो उस रिपोर्ट पे कभी तो वो रिएक्ट कम करता है, कभी ओवर रिएक्ट करता है। रिएक्शन कम हो या ज़्यादा, दोनों सूरतों में आपको बदअखलाकी लगेगी। और जो लोग बदअखलाकी या बदज़ुबानी का फतवा लगा के खुश हो जाएं कि जी मेरा मियाँ ऐसा है और वैसा है, तो फिर ये जानिए आप उसको ठीक नहीं होने दोगे। ठीक होने के दो रास्ते हैं। पहला, फ़ौरन अपनी गलती माने कि आपकी वजह से इसका आगाज़ होता है। आप वो ना काम ही ना करें, आप वो अमल ना करें जिसकी वजह से उसको बुरा लगता है या उसके घर वालों को बुरा लगता है। उसके घर वाले और वो, ये एक सिंगल पैकेज है, अलग अलग नहीं है। सो जो वो सोचेंगे वो भी यही सोचेगा। क्योंकि आप तो अभी जुमा 4 दिन हुए वहाँ गए हो, वो वहाँ बरसों से है, उम्र भर से है, उसको उम्र भर उन्हीं के साथ जीना है। सो देयर थिंकिंग पैटर्न इज़ द सेम। समटाइम अगर वो बात को एग्जेजरेट करेंगे तो भी उनके साथ होगा। ये तो वक्त लगेगा आपको अपनी मोहब्बत से, अपनी मिठास से अपने साथ उसको जोड़ने में। जोड़ने पे ज़ोर दीजिए, तोड़ने पे नहीं। गिला करने पे ज़ोर मत दीजिए, गिला भुलाने पे ज़ोर दीजिए, तो उसकी बदअखलाकी और जो बदमिजाजी कम हो जाएगी। एक काम और जो लड़कियां आमतौर पे सोचती हैं, या तो अपने में हुस्न से उसको ढालूंगी और हुस्न का ऐसा चर्चा होगा, ऐसी ठंडी हवाएं चलेंगी कि उसको सब उसके मिजाज की गर्मी जाती रहेगी। तो ऐसा कुछ नहीं होता। हुस्न एक वक्ती सी चीज़ है, जिस चीज़ ने इंसान को बदलना है वो अल्लाह कहता है इंसानों का जो दिल है वो मेरी मुट्ठी में है। तो रब जब चाहता है उस मुट्ठी को यूँ कर देता है और इंसान का दिल बदल जाता है। डाकू और चोर वलीउल्लाह बन जाते हैं, और वली और नेक लोग जो हैं, अगर उनका दिल अल्लाह बदलना चाहे और उनसे किसी बात से नाराज़ हो जाए तो उन्हें भी कुछ का कुछ बना देता है। सो दुआ करनी चाहिए, ऐसे मौक़ों पे अपने सजदों को लंबा करना चाहिए और अपने रब से बहुत मोहब्बत से आरज़ू करनी चाहिए कि आपकी सास, आपकी नंद या जो आपके रिश्तेदार आपको तंग करने का बायस हैं। पर साथ ये भी दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह जो कमी बेशी मेरी साइड पे है उसको भी ठीक कर दे, ताकि मुझे कभी गिला ना मिले, कभी शिकवा ना मिले और मेरी कभी बेइज्जती ना हो। पूछा कि सर गुस्से का क्या करें, मुझे बहुत गुस्सा आता है, क्या इस पर काबू पाया जा सकता है। मेरे बच्चे, क्यों नहीं काबू पाया जा सकता। आग कितनी भड़कती है, सब कुछ जला के भस्म कर देती है,
پر اس آگ پر بھی قابو پایا جا سکتا ہے۔ کبھی کبھی جب آپ کھانا پکوا رہے ہوتے ہیں یا پکا رہے ہوتے ہیں، 5 چولہے ہوتے ہیں ایک وقت میں جو جل سکتے ہیں، کہیں 4 جل رہے ہوتے ہیں، کہیں 5 جل رہے ہوتے ہیں، اگر کبھی وہاں آگ بھڑک اٹھے تو آپ کیا کرتے ہو؟ جلنے دیتے ہو؟ چولہا بھی جل جائے، بٹن بھی جل جائیں اور پھر کچن میں بھی آگ لگ جائے، تو اس بھڑکتی آگ پہ ہم کیا پہلا سٹیپ یہ کرتے ہیں کہ جہاں سے گیس آ رہی ہوتی ہے اس کو نوب کو بند کر دیتے ہیں۔ اگر چولہا وہاں آگ لگ گئی ہے تو پھر کھڑے ہو کے ہاں مر گیا، رٹ گیا، آگ لگ گئی، یہ نہیں کرتے، پھر خود بھاگتے ہیں جہاں سے گیس کا مین کنیکشن ہوتا ہے، وہیں آن آف کا بٹن لگا ہوا ہوتا ہے، اس کو جا کے دبا دیتے ہیں۔ تیسرا چولہے کے پیچھے بھی ہوتا ہے، جہاں سے آپ نے گیس لی ہوتی وہاں بھی بٹن اس کا ہوتا ہے، اس کو بھی دبا دیتے ہیں۔ جہاں بھی آگ لگنے کا سورس ہے اس کو پہلے ڈھونڈتے ہیں۔ غصہ آتا کس بات پہ؟ اس کو قابو کیجئے۔ جن وجوہات سے، جن لوگوں سے، جن لمحوں سے، جن حرکتوں سے، جن لفظوں سے، جن کرداروں سے، جن شخصیات سے، جن رشتوں سے، جن باتوں سے، جن اعمال سے غصے کی وجہ ہے نا، تو وجہ ساری آپ کے آس پاس ہوتی ہیں، ان کو دیکھ لیجئے۔ جن سے ٹالریٹ کر سکیں ان سے بچ جائیے۔ کچھ لوگ اریٹیٹ کرتے ہیں، ان کی اریٹیشن کو اوائڈ کر دیجئے، ڈسٹینس دے دیجئے۔ ہمارے پاس چونکہ ہر عمر کے لوگوں کے یہ شکایت آتی رہتی ہے، تو پھر ہم نے اس کا یہ کیا کہ اینگر مینجمنٹ پہ ایک 50 گھنٹے کا کورس بنایا ہے، تو آپ وہ بھی کر سکتے ہو۔ اور جن لوگوں نے اب تک کیا ہے ان کی زندگی میں وہ بہت ٹھنڈک لے کے آیا، ٹھنڈی ہوائیں نہیں چلیں لیکن ان کے اندر بہت ٹھنڈک اتری ہے، انہیں بہت اچھا محسوس ہوا۔ کیونکہ بنیادی طور پر یاد رکھیے گا، جس چیز سے زندگی جلے، جس چیز سے ہمیں نقصان ہو رہا ہو، اگر ہم ایٹ سورس اس کو پکڑ لیں تو بہت سارا فائدہ ہو جاتا ہے۔ غصے کو دبانے کے فزیکل طریقے بھی ہیں، غصے کو دبانے کے سوشل طریقے ہیں، غصے کو دبانے کے اسپریچول طریقے ہیں، غصے کو ختم کرنے کے جو طریقے اللہ نے اس کے رسول نے بتائے ہیں وہ تو سب سے افیکٹو ہیں۔ غصے کو دبانے کے کچھ طریقے لوگوں نے ماڈرن زمانے میں ڈھونڈے ہیں، ان سب کا تذکرہ اس میں کیا ہے، پر ان کی ریزننگ کے ساتھ کہ کس عمر کے کن لوگوں کو کس کس بات پہ غصہ آتا ہے اور اس کا حل کیا ہے۔ کچھ غصے ہوتے ہیں ان کا مستقل حل کبھی نہیں ہوتا، اور کچھ ہوتا ہے جن کو اگر آپ قابو پا لیں، ان کو جان لیں، تو پھر آپ اس عذاب سے آپ کی جان چھٹ جاتی ہے۔ محمد یحییٰ نے بڑی خوبصورت بات لکھی ہے، کہا کہ سر اللہ پاک آپ کو خوشی دے، راحت دے، سارا وقت تو آپ ہمیں دے دیتے ہیں۔ یحییٰ آپ کا بہت شکریہ اس محبت بھرے کمنٹ کا اور کمپلیمنٹ کا۔ انفیکٹ یہ بات درست ہے، بظاہر تو لگتا ہے کہ دن میں 2 دفعہ میں آپ سے بات کرتا ہوں، لیکن ان 2 دفعہ کو پلان کرنے کے لیے بہت سا وقت چاہیے ہوتا ہے۔ اس کے اندر جو کنٹینٹ آپ کو دینا ہوتا ہے ہر دفعہ نیا چاہیے ہوتا ہے، ہر دفعہ تازہ چاہیے ہوتا ہے، اور اس کو تازہ رکھنے کے لیے، نیا رکھنے کے لیے، افیکٹو رکھنے کے لیے اور پروڈکٹیو رکھنے کے لیے آف کورس ایفرٹ کرنی پڑتی ہے۔ یہ مجھے لگتا ہے کہ میرے رب کا بہت فضل اور کرم ہے، اس نے میرے لیے اس کو آسان بنایا۔ ظاہر ہے جب میں سمجھتا ہوں، جانتا ہوں کہ اس کا یہ دیا ہوا ٹاسک ہے، مجھے یہ کرنا ہے، تو اس لیے میرے لیے پھر آسانی ہوتی ہے۔ میں تو اس کو سچ مانے عبادت سمجھ کے کر رہا ہوتا ہوں، اس لیے مجھے جو خوشی ہے وہ بھی عبادت جیسی مل رہی ہوتی ہے، دعائیں بھی ویسی مل رہی ہوتی ہیں، اور جب جب آپ لوگوں کی زندگی میں خیر اترتی ہے تو میرے لیے صدقہ جاریہ بھی وہ بنتا ہے۔ اب سب لوگ سلامت رہو۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔